अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुस्ल करने का आसान तरीका जो मुफ्ती एम कासमी साहब कुरान और हदीस की रोशनी में बता रहे हैं। तो गुस्ल करने का आसान तरीका क्या है और कैसे गुस्ल करें, तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें और वीडियो को शेयर करें। चलिए आप लोग को वीडियो दिखाते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नौजवान का मेरे पास कॉल आया और उन्होंने मुझसे पूछा कि मुफ्ती साहब, मेरी उम्र 35 साल है, मेरी अब शादी होने वाली है। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि मियाँ बीवी की मुलाकात के बाद जो गुस्ल करते हैं उसका तरीक़ा क्या है। मुझे किसी ने बताया कि मियाँ बीवी जब मुलाकात करते हैं तो गुस्ल फ़र्ज़ हो जाता है, गुस्ल करना लाजमी हो जाता है। तो मुझे फ़िक्र हुई कि गुस्ल का तरीक़ा आपसे पूछूं। तो मैंने उससे कहा कि क्या अब तक तुमने गुस्ल नहीं किया है। वो कहने लगा कि मैं तो सिर्फ नहाने को गुस्ल समझता था, मुझे नहीं पता कि गुस्ल क्या कुछ अलग होता है। बड़ा अफसोस हुआ मुझे। बहरहाल मैंने उसको गुस्ल का तरीक़ा बताया। आप सोचिए ज़रा कि 35 साल उसकी उम्र हो चुकी है और उसको अब तक गुस्ल का सही तरीक़ा ही मालूम नहीं था। तो मैंने पूछा, नमाज नहीं पढ़ते थे? बोला, नमाज पढ़ता था, तो मैं तो बस नहा के नमाज पढ़ लेता था। कितने अफसोस की बात है कि आज भी बहुत सारे ऐसे हमारे मुसलमान भाई और बहनें हैं जिनको गुस्ल करने का तरीक़ा ही नहीं पता। मैं जब लोगों से मिलता हूँ तो बहुत लोग मुझे ऐसे मिलते हैं जिनको वुज़ू का, गुस्ल का तरीक़ा ही नहीं मालूम। अफसोस होता है कि हम कितने बेहिस हो गए हैं, कितने हम अपनी ज़िंदगी में मगन हो गए हैं कि हम सोचते भी नहीं है कि यार हमें गुस्ल का तरीक़ा नहीं पता, वुज़ू का तरीक़ा नहीं पता, नमाज का तरीक़ा नहीं पता, और ये एहसास ही हमारे अंदर से ख़त्म हो गया कि ये चीज़ें हमें सीखनी चाहिए। मेरे अज़ीज़ भाइयों और मेरी बहनों, अगर आप भी गुस्ल करने का सही तरीक़ा नहीं जानते तो आज अच्छे तरीक़े से समझ लीजिए। हालांकि ऑलरेडी मैं बहुत सारी क्लिप्स बना चुका हूँ, लेकिन आज जब ये वाक़या हुआ तो मुझे लगा कि ये क्लिप मुझे फिर बनाना चाहिए। अच्छे तरीक़े से समझ लें कि अगर आपका गुस्ल ठीक नहीं होगा तो आपका वुज़ू भी ठीक नहीं होगा, और जब आपका वुज़ू नहीं होगा, गुस्ल के बग़ैर वुज़ू मुकम्मल ही नहीं हो सकता। अगर आपका गुस्ल ठीक है तो फिर वुज़ू भी ठीक होगा। गुस्ल के बग़ैर आपका वुज़ू, नमाज, कोई भी इबादत आपकी काबिल कबूल नहीं है, बल्कि बग़ैर गुस्ल के नमाज पढ़ना ये गुनाह कबीरा है, नाजायज़ है। इसीलिए अच्छे तरीक़े से समझ लें कि गुस्ल करने का तरीक़ा क्या है। सबसे पहले मैं आप लोगों को मसनून तरीक़ा गुस्ल करने का बता देता हूँ। सबसे पहले आप जब नहाने के लिए बाथरूम जाएंगे या कहीं भी आप नहा रहे हैं, 3 मरतबा हाथ धोइए, ठीक है। 3 मरतबा हाथ धोने के बाद आपके बदन पर अगर किसी जगह नापाकी लगी है तो उस नापाकी को साफ़ कीजिए पानी से। मान लीजिए यहाँ पर कोई नापाकी लगी है तो मैं मग्गे से पानी लेके इस जगह पानी डालूंगा, वो नापाकी को साफ़ करूँगा। फिर जैसे नमाज के लिए वुज़ू किया जाता है वैसे ही वुज़ू कीजिए, ठीक है। वैसे ही आपने वुज़ू कर लिया। अब मग्गे से पानी लीजिए और सबसे पहले सर पर डालिए, फिर उसके बाद राइट कांधे पर डालिए, फिर उसके बाद लेफ्ट कांधे पर डालिए, ठीक है, और बॉडी को मल मल के धोइए। ये है गुस्ल करने का मसनून तरीक़ा। फिर इसी तरह आप मलते रहिए और इतना पानी अपने बदन पर बहाइए कि आपकी बॉडी का कोई भी हिस्सा पानी के पहुंचने से रह ना जाए। तो ये है मसनून तरीक़ा गुस्ल करने का, ठीक है। अब गुस्ल में कुछ फ़राइज़ होते हैं। फ़राइज़ का मतलब क्या होता है कि गुस्ल के अंदर वो चीज़ें जो अगर हमने कर ली तो हमारा गुस्ल हो जाएगा, और कुछ चीज़ें सुन्नतें होती हैं गुस्ल के अंदर कि अगर आपने ये चीज़ें कर ली तो गुस्ल करने में सवाब बढ़ जाएगा क्योंकि आपने गुस्ल सुन्नत तरीक़े पर किया है। लेकिन अगर ये सुन्नतें छूट जाएं तो गुस्ल हो जाता है। अगर फ़र्ज़ मुकम्मल हो जाए हैं गुस्ल के तो गुस्ल कंप्लीट हो जाता है। अब गुस्ल के फ़राइज़ कितने हैं, आइए वो हम लोग समझते हैं। गुस्ल के अंदर 3 फ़र्ज़ होते हैं। नंबर 1, कुल्ली करना। अगर आप रोज़े से हैं, रमज़ान का महीना चल रहा है, तो आपको ऐसे गरगरा नहीं करना पानी से, सिर्फ नॉर्मल कुल्ली करना है,
ٹھیک ہے, 3 مرتبہ کلی کیجئے آپ. پھر ناک میں پانی ڈالیے 3 مرتبہ. پانی اتنی اوپر تک ناک میں ڈالیے کہ پانی نرم ہڈی, ناک کی نرم ہڈی ہوتی ہے نا, وہاں تک چلا جائے. تو پانی ناک کے اندر لے جانا ہے 3 مرتبہ, اور پھر ناک صاف کرنی ہے. اس کے بعد 3 مرتبہ پوری باڈی پر پانی بہانا. 3 مرتبہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 3 مرتبہ شریعت نے مسنون رکھا ہے. اگر آپ زیادہ بار ڈالو تو کوئی پرابلم کی بات نہیں ہے, کم سے کم 3 مرتبہ ہونا چاہیے, یہ مسنون ہے. 3 مرتبہ ڈالنے سے کیا ہوتا ہے, پانی سے پوری باڈی بھیگ جاتی ہے. تو یہ 3 فرض ہیں غسل کے اندر. نمبر 1 کلی کرنا, نمبر 2 ناک میں پانی ڈالنا, نمبر 3 پورے بدن پر پانی بہانا. یہ 3 چیزیں اگر آپ نے غسل کے اندر کر لی, باقی کی چیزیں اگر چھوٹ بھی گئیں, مان لیجیے آپ 3 مرتبہ گٹوں تک ہاتھ نہیں دھو پائے, مان لیجیے آپ استنجا وغیرہ نہیں کر پائے, یا آپ نے ناپاکی کو صاف نہیں کیا, ٹھیک ہے, تو آپ کا غسل ہو جائے گا. کوئی بھی سنت اگر چھوٹ جاتی ہے غسل کے اندر تو آپ کا غسل ہو جاتا ہے. ہاں وہ الگ بات ہے کہ سنت کے مطابق غسل کرنے سے ثواب زیادہ ملتا ہے. مان لیجیے کوئی آدمی باتھ روم جاتا ہے اور باتھ روم جانے کے بعد اس نے فوراً کلی کی, ناک میں پانی ڈالا اور پورے بدن پہ پانی ڈال لیا, نہا لیا, وہ شاور کے نیچے کھڑے ہو کے, پوری باڈی اس کی پانی سے بھیگ گئی, تو اس کا غسل بالکل کمپلیٹ ہو گیا. 3 فرض یہ غسل کے اندر پورا کرنا ضروری ہے. مان لیجیے آپ بارش میں بھیگے, اور یہ 3 فرض, یہ بات اچھے طریقے سے آپ سمجھ لیں کہ غسل کے اندر کے جو یہ 3 فرض ہیں, اگر یہ مکمل ہو گئے کسی بھی طرح سے, چاہے نیت کی ہو آپ نے ان 3 چیزوں کو کرنے کی یا نیت نہ کی ہو, تب بھی آپ کا غسل ہو جائے گا. سپوز دیٹ آپ جو ہے نا بارش میں بھیگ گئے, بارش میں جب آپ بھیگ گئے, پورے بھیگ گئے آپ, پھر آپ آئے, آپ نے کلی کی, ناک میں پانی ڈال لیا, تو 3 فرض غسل کے پورے ہو گئے نا, تو آپ کا غسل کمپلیٹ ہو گیا. اسی طرح سے کسی نے مان لیجئے سمندر میں چھلانگ لگا دی, ڈبکی لگائی, ندی میں ڈبکی لگائی, یا سوئمنگ پول میں ڈبکی لگا دی, اور ڈبکی لگانے کے بعد ناک میں پانی ڈالا, کلی کر لی, تو غسل کے 3 فرض اگر کمپلیٹ ہو گئے تو اس کا غسل بالکل صحیح ہو جائے گا. بات سمجھ آ رہی ہے؟ لیکن مسنون طریقہ وہی ہے کہ سب سے پہلے آپ 3 مرتبہ گٹوں تک ہاتھ دھوئیے, پھر جہاں ناپاکی لگ رہی ہو ناپاکی صاف کیجئے, استنجا کرنے کی اگر ضرورت ہو تو استنجا کیجئے, پھر جیسے نماز کے لیے وضو کرتے ہیں ویسے وضو کیجئے, پھر آپ سب سے پہلے سر پر پانی ڈالیے, رائٹ سائڈ پر, لیفٹ سائڈ پر, اس طرح سے آپ پھر اپنا نہانا کمپلیٹ کر لیجیے. یہ سنت طریقہ ہے. اچھا, اگر سنت چھوٹ جاتی ہیں تو ثواب کم ہو جاتا ہے, لیکن غسل میں کوئی فرق نہیں پڑتا. تو ہمیشہ یاد رکھیے جب بھی آپ غسل کریں تو 3 فرض آپ کے کمپلیٹ ضرور ہونا چاہیے. ناک میں پانی ڈالنا, کلی کرنا, ناک میں پانی ڈالنا, اور پورے بدن پر پانی بہانا, یہ ضروری ہے غسل کے صحیح ہونے کے لیے. اگر آپ کا 3 فرضوں میں سے کوئی ایک فرض چھوٹ جاتا ہے تو آپ کا غسل کمپلیٹ ہی نہیں ہوگا. سنت چھوٹ جائے گی, غسل ہو جائے گا. مان لیجئے کوئی غسل کرنے میں وضو کرنا بھول گیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس کا غسل ہو جائے گا. کوئی گٹوں تک ہاتھ دھونا بھول گیا, غسل ہو جائے گا. فرض پورے ہونا چاہیے, اور فرض جیسے بھی پورے ہو جائے غسل آپ کا ہو جائے گا. تو مجھے امید ہے اتنی ڈیٹیل کے ساتھ میں نے آپ کو غسل کا طریقہ سمجھایا ہے کہ اب شاید آپ زندگی بھر نہ بھولیں, زندگی بھر آپ نہیں بھولو گے. پھر بھی اگر آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہو تو کمنٹ کیجئے, انشاءاللہ نیکسٹ کلپ میں آپ کے آپ کے کویسچنز پر بناؤں گا. اس کلپ کو شیئر کریں, دوسروں تک پہنچائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.